बुलाया, तमन्ना की, अकील एक ऐसा खानदान बताओ जहाँ मैं शादी करूँ ताकि मुझे मेरे बेटा का नासिर मिल जाए। मौला आप तो खुद जानते थे ना, अगर आपने जो अकील से कहा मैंने इसलिए कहा कि मैं ये चाहता था कि मेरे साथ साथ अकील के दिल में भी ये तमन्ना पैदा हो जाए कि जब मेरा लाल हुसैन करबला में अकेला रहे तो अकील भी अपने बच्चों की कुर्बानियां पेश कर दे। ये बदलदार अकील है जिनके ताबूत आपके सामने गए। अब जो ताबूत आ रहा है अकील की निशानी, अकील के घर के जज्बो जवाब, वो दो शहीद है जिन शहीदों के बारे में आप अब तक बताए हो चुके हैं। ये कौन है? जब सैलम चल रही थी तो जाफर अब्दुल्लाह ने बुलाया और बुला के कहा जब जा रही हो तो जाओ, मैं रोकता नहीं हूँ, मगर अपने साथ मेरी निशानियों को लेके जाओ। इन निशानियों को लेके जाना ताकि कल जब आका पे बस पड़े तो एक को अपनी तरफ से कुर्बान करना, एक को मेरी तरफ से कुर्बान करना। आप समझ गए? अरे ये मेरी माए बहनें भी बैठी हुई है, जरा सोचे माओ की तमन्ना क्या होती है। बच्चों को जरा सा चोट लग जाए तो माए तड़प जाती है, फरियाद करती है, चीख निकल जाती है। जरा ज़ैनब का कलेजा देखिए और ज़ैनब को सलाम पेश कीजिए। दो चश्मों चला, हाथों खून में गलता, बस अब सभी बराबर हो रही है। इस्तेमाल कीजिएगा और मसाइल सुन लीजिए। रिवायत बताती है और मोहम्मद बख्तर में गए, शहीद हो गए। दस्तूर क्या था? जो शहीद होता था हुसैन अपने हाथों पे शहीदों के लाशों को लाते थे मक्तल से खैमे में, और खैमे में मातम बरपा होता था। मगर रिवायत बताती है कि जब हुसैन अपने भाइयों की लाश को लाए है ना, लाश ला के रख दिया, सारी सैलानियों ने और मोहम्मद का बातम किया, मगर ज़ैनब ने बातम नहीं किया। लाशों के दरमियान बैठ गई। माँ का कलेजा हम न रोए तो क्या करे, लाशों के दरमियान ज़ैनब बैठ गई और बैठने के बाद सर को शुक्र खुदा में झुका कर कहा, ए परवरदिगार, जज़ाकल्लाह। आपकी आवाज बुलंद से बुलंदर होनी चाहिए। ए परवरदिगार तेरा शुक्रिया, माबूद तेरा शुक्रिया कि तूने आज हमें सुरखरू कर दिया। हमारे बच्चे इस्लाम की राह में कुर्बान हो गए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा। ज़ैनब ने शुक्रिया अदा किया, मगर ज़ैनब ने और मोहम्मद का मातम नहीं किया। ये इतना बड़ा मजमा जब इन सभीयों को देखता है ना तो तरफ के मातम करता है, इनकी चीख निकल जाती है, इनकी आवाजें क्रिया बुलंद होती है। क्यों बुलंद होती है? इसलिए बुलंद होती है हमारी माओ बहनों को भी पता है कि ये उस माँ के बच्चों की शबीह है जिस माँ ने अपने बच्चों का मातम नहीं किया। अरे जब कटे हुए सर आए है ना, ज़िना ने शाम में कहा कैसे चांद जैसे बच्चे हैं, ऐसा लगता है इन बच्चों की माँ हमें दुनिया में नहीं है। इतना सुनना था। ज़ैनब ने कहा बीवियों सब कमाना है, मगर ये न कहना मैं इनकी माँ, मैं बच्चों की माँ ज़ैनब सलामत हूँ, मगर ज़ैनब अपने बच्चों का मातम नहीं करेगी। ज़ैनब अपने बाद आए हुसैन का मातम करेगी। जज़ाकुमुल्लाह। लीजिए अब आपने सुना अकील के फर्जंदों की शबीहें गुजर गया खानदान अकील। अब आपको इस्तेमाल करना है फर्जंदान अली का। कोई कमी न होने पाए गिरिए में। इसलिए जो शबीहें आ रही हैं वो मेरे मौला के उन जाबाजों की शबीह है जिन्होंने करबला में देखा कि जब अकील के नौनिहालों ने बढ़ कर हुसैन की नुसरत की है तो फिर हम अपने भाइयों की नुसरत कैसे ना करें। अब अली के उन बेटों की शबीहें आ रही हैं जिनके लिए मसाइब के लिए एक जुमला काफी है। ये सब वो जवान हैं जिनकी उम्रें किसी की 27 बरस, किसी की 25 बरस, किसी की 23 बरस। इन उम्रों के मालिक ये तो जवान होते हैं ना। और इस उम्र में माओ की तमन्ना क्या होती है, घर वालों की ख्वाहिश क्या होती है। बच्चे जब जवान होंगे तो उनके सर पे सेहरा सजाया जाएगा, उनकी शादी रचाई जाएगी। मगर हाय रे खानदान ज़हरा की औरतें जिन्होंने अपने बच्चों के सरों पर सेहरा को देखा मगर फूल का सेहरा न देखा, जख्मों का सेहरा।
جزاک اللہ. میرے نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں, کھڑے ہیں, میری ان سے بھی درخواست ہے, رونے میں کوتاہی نہ کیجیے, رونے میں کبھی نہ کیجیے. اس لیے کہ آپ دور دراز سے آئے ہیں, صبح سے اب تک آپ استقبال کرنے کے لیے رکے تھے شبیہوں کی, شبیہیں آپ کے سامنے آ گئی. ارباب اعظام, یہ وہ شہدائے کربلا ہے کہ جن کا استقبال آپ نے کر لیا, مگر اسی کے ساتھ ساتھ علی کے خانوادے کی جو قربانیاں ہیں دنیا اس کی نظیر نہیں پیش کر سکتی. اب میں آپ کے سامنے بتاؤں, علی کے خاندان سے ایک بیٹا حسن, ایک بیٹا حسین, بڑا دردانگیز جھگڑا ہے جو میں آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں. فاطمہ کی کوکھ سے جنمے دو بیٹے, ایک حسن ایک حسین. حسین تو کربلا میں آ گئے مگر حسن کو کربلا آنے کا موقع نہ ملا. حسن کو کربلا آنے کا موقع نہ ملا, مگر ایسا نہیں ہے کہ کربلا کی قربانی میں حسن کا حصہ نہیں ہے. آپ سب تھے, اب کس کی شبیہ آنے والی ہے, استقبال کیجئے. اب وہ شبیہ آ رہی ہے جو اپنے چچا کے پاس چاہتا ہے, چچا مقتل کی اجازت دے دیجئے, چچا رنگ کی اجازت دے دیجئے, مگر چچا گلے سے لگا لیتے ہیں اور رخصت کر دیتے ہیں. قاسم بار بار کہہ رہے چچا اجازت دیجئے, تو حسین کہتے ہیں تم اپنی ماں کے سہارے ہو, ہم تمہیں کیسے اجازت دے دیں. اتنا سننا تھا ارباب اعظام. قاسم دوڑے دوڑے ماں کے پاس آئے, اماں بار بار میں چچا سے کہتا ہوں چچا اجازت نہیں دیتے. وہ کہتا ہے تم چلے جاؤ گے تو تمہاری ماں کس کے سہارے جیے گی. ایک مرتبہ ماں نے کہا میرے لال آستین الٹو, سنو میرے والو, ماں نے کہا آستین الٹو. آستین الٹی, بازو پر ایک تعویذ بندھا تھا. حسین نے کہا, ماں نے کہا جاؤ اور جا کر اپنے چچا کو یہ تعویذ دکھا دینا اور کہنا اما پروا نے سلام کہا اور کہا اس تعویذ کو کھول کے پڑھ لیجئے. حسین نے جیسے ہی تعویذ کو کھولا, اچانک بھیا کی تحریر نظر آئی. آنکھوں سے لبوسا دیا, لبوں سے چوما. مدتوں کے بعد بھائی کی تحریر کو دیکھا تھا. حسین کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. اب حسین کچھ کہہ نہ سکے. اب روایت کا فقرہ پڑھ کر اپنے بھتیجے کو چچا نے, برداشت کر سکو تو جملے کا استقبال کرو, برداشت کر لو. چچا نے پڑھ کر بھتیجے کو اپنے سینے سے لپٹایا اور لپٹانے کے بعد اب تاریخ کہتی ہے اتنا روئے, اتنا روئے, اتنا روئے کہ حسین کو بھی غش آ گیا, قاسم کو بھی غش آ گیا. جزاک اللہ, جزاک اللہ. اور اس کے بعد چچا بھتیجے دیر تک زمین پہ پڑے رہے. کچھ دیر بعد واقعہ ہوا, حسین اٹھے. اٹھنے کے بعد سنیے, جو شہید مقتل جاتا تھا اسے حسین اپنے ہاتھوں سے آراستہ کرتے تھے. قاسم کو بھی حسین نے سجایا مگر تاریخ نے منظر عجب پیش کیا. اب جس کے دل میں پتھر بھی ہوگا وہ بھی برداشت نہیں کر پائے گا. جملہ سنو ارباب اعظام. حسین نے قاسم کو سجایا. روایت کہتی ہے ابا پہنائی, کبا پہنائی, مگر جب امامہ اٹھایا بھیا کا تو اٹھانے کے بعد اسے درمیان سے دو حصوں میں تقسیم کیا. آپ پہنچے, میں کہاں لے جا رہا ہوں. درمیان سے امامے کو دو حصوں میں تقسیم کیا. آدھے ٹکڑے کا امامہ بنایا اور آدھا کپڑا قاسم کے دوست پہ لپیٹ کے رکھ دیا. میں پوچھوں گا مولا, اب تک ہر شہید کو آپ نے امامہ مکمل پہنایا تھا مگر قاسم کے امامے کو چاک کیوں کیا, دو حصوں میں تقسیم کیوں کیا؟ جب نے میرا مولا بات ہے, ابھی تمہیں پتا نہیں ہے, جب قاسم مقتل سے آئے گا تب تمہیں پتا چلے گا. اے رونے والوں, فرما کا لال مقتل میں پہنچا. آباد السلام علیکم یا اللہ. میرے بچوں, میرے جوانوں, ایک مرتبہ قاسم نے آواز دی السلام علیکم یا اماں. قاسم کے ساتھ قاسم کے دو بھائی بھی ہیں, حسن کے 3 یادگار. میں سب کے مسائل نہیں پڑھ سکتا. قاسم آ گئے مقتل میں, آواز دیتے السلام علیکم یا اماں. حسین کے کانوں تک آواز پہنچی. تاریخ کہتی ہے ادھر سے حسین نے راہوار کو ایڑ لگائی,
अरे कभी तेजी के साथ दौड़े। हुसैन चाहते थे कि भतीजा नरगे में घिरा हुआ है, जल्दी से मक्तल तक पहुंच के भतीजे को बचा लिया जाए, मगर रावी कहता है इधर हुसैन ने अपने रहवार को मक्तल की तरफ दौड़ाया और उधर मलाइन ने देखा हुसैन आ रहे हैं तो उन्होंने अपने घोड़ों को दौड़ाया। दरमियान में कासिम का बदर, इधर के घोड़े उधर। जज़ाकल्लाह, इधर के घोड़े उधर, उधर के घोड़े इधर। अब तारीख कहती है अब जब हुसैन पहुंचे, हुसैन ने देखा लाशें बिखरे पड़े हैं। अब समझ में आई बात। हुसैन ने तलाश किया वो कपड़ा कहाँ है जो मैंने कासिम के दोष में डाला था। रोने वालों आप समझे हमारा क्यों चाक किया था। वो कपड़ा उठाया, कपड़े को फैलाया, कासिम की लाश के टुकड़े उसी कपड़े में रखा, गठरी की तरह उठाया, खैमे में लाए। बीवियों ने वाकफ किया जज़ाकुमुल्लाहु खैर जज़ा। खुदा को किसी वक्त में न रुलाए। अब तक सब ये रह गई है, वक्त में बिल्कुल गुंजाइश नहीं है। अब जो शबी आपके सामने आ रही है, मैंने अभी तक आपसे नहीं कहा कि आप रोने में कोताही न कीजिएगा, मगर अब मेरी सबसे दरखास्त है, दस्ते अदब छोड़कर खास तौर से नौजवानों से गुजारिश है, जो मौला का मातम करने वाले जवान हैं, आजादार हैं, उनसे गुजारिश है जिस सीने पर हाथ मार मार के तुम मातम करते हो ना, उस मातम की कसम हक के पुरसे में कोई कमी न होने पाए। इसलिए कि अब वो आ रहा है जिसकी रुखसत ने बाप के आंखों की बीनाई छीन ली। सुनेंगे आप? जिसके रुखसत ने हुसैन की आंखों की रोशनी छीन ली। रिवायत का जुमला है, हुसैन को अली अकबर ने मक्तल से आवाज दी तो क्या कहा? या बता अलैका मिन्नी सलाम। ए बाबा आप पर भी हमारा सलाम। दोस्तों सलाम का तरीका क्या होता है? आप पर हमारा सलाम, आपको हमारा सलाम। करबला में जो शहीद रुखसत हो रहा था उसने हमेशा कहा अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या अम्मा, अस्सलामु अलैका या मौलाया। मगर तन्हा शहीद है अली अकबर जिसने सलाम नहीं किया। बाबा आप पर भी हमारा सलाम। हमने कहा अली अकबर हर शख्स सलाम कर रहा था, हर शहीद सलाम कर रहा था, आपने सलाम क्यों नहीं किया? जवाब सलाम क्यों दे रहे हैं? अजब से ये अकबर आवाज से हमें पता है। अभी थोड़ी देर पहले मैं मक्तल से जब लौटा था मुझे प्यास का गलबा तारी हुआ। मैंने अपने पापा से कहा था बाबा अगर मुमकिन हो तो थोड़ा सा पानी दे दीजिए, दम निकला जा रहा है। तो मेरे पापा ने कहा था मेरे लाल अगर पानी होता तो अली असगर प्यासा न रहता। अली अकबर पैसा न रहता। मेरे लाल पानी कहाँ से लाओ? हुसैन ने आज़ी के साथ एक फिक्रा कहा लाओ मेरे लाल अपनी जबान मेरे कान में दे दो। अजीजों जैसे ही मैंने जबान अपने पापा के दहन में दी देकर फौरन खैच ली और मैंने एक जुमला कहा था बाबा आपके हल्क में मुझसे ज्यादा कांटे पड़े हुए हैं। अरे जिसका हल्क सूख चुका हो कांटे पड़े हो वो गुफ्तगू नहीं कर सकता। जवाब सलाम इसलिए दिया कि सलाम करता तो मेरे बाबा पे वाजिब होता कि वो मेरे सलाम का जवाब देता। मेरा बाबा जवाब नहीं दे सकता था, इसलिए मैंने सलाम का जवाब दिया। जनाबुल्लाह रो लिया। अब इस्तेमाल कीजिए उस शबी का। कारीगर जवान अली अकबर मक्तल में गया, जाने के बाद सलाम पेश किया, हुसैन आए। मगर अब रिवायत ने एक फिक्रा बयान किया, अर्ज किया। रिवायत क्या कहती है? जब हुसैन मक्तल में आए हैं ना, कब आए? जब अली अकबर ने मक्तल से आवाज दी तब हुसैन आए। अब रिवायत कहती है हुसैन
कभी गिरते थे फिर उठते थे, फिर ठोकर लगती थी, गिरते थे फिर उठते थे और कहते जाते थे आईना इनाली, आईना इनाली, कहाँ हो मेरे लाल अली, कहाँ हो मेरे लाल अली। मेरी समझ में नहीं आती बात। जवान बेटा था, मक्तल से आवाज दे रहा था तो हुसैन को तेजी के साथ दौड़ना चाहिए था, तेजी के साथ बेटे के पास पहुंचना चाहिए था। ये हुसैन बार बार गिर क्यों रहे थे, ये राज उस वक्त खुला जब हुसैन अली अकबर के करीब पहुंचकर कहते मेरे लाल कहाँ हो, आवाज दो ताकि मैं आवाज के सहारे तुम्हारे पास आ सकूं। ए मेरे लाल, जब से तुमने सलाम किया मेरी आंखों की रोशनी चली गई, अब मुझे दिखाई नहीं देता। तुम्हारा बाबा बगल में ठोकरे खाता फिर रहा है। हुसैन गिरते जाते थे, उठते जाते थे। जज़ाकुमुल्लाह। हुसैन अकबर के करीब पहुंचे, देखा जवान लाल सीने पे हाथ रखे हुए करा रहा है। हुसैन ने कहा मेरे लाल क्या हाल है, कुछ तो बताओ, कुछ तो बोलो। सोचिए ना आप, जिसके सीने में नैसा चूहा हुआ हो वो कैसे बोले। अली अकबर ने आहिस्ता से कहा बाबा सांस नहीं ली जा रही है, बाबा सांस नहीं ली जा रही है। बाबा अगर नेज़े की अली निकल जाए तो शायद मैं कुछ कह सकूं, इतना सुनना था। अली ने आस्तीनों को चढ़ाया, अली अकबर के करीब बैठे, नजफ का रुख किया। बाबा गरीब बेटे की मदद को आओ, ये कहकर नेज़े पे हाथ रखा, अच्छा नेज़ा निकाला, नेज़े के साथ साथ कलेजा बाहर आ गया, नेज़े के साथ साथ कलेजा बाहर आ गया। जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह। रो चुके आप बस। अब इसके बाद एक और शबी आ रही है। वो शबी कौन सी है मैं आपको बताऊं। वो शबी उम्मते बाजुए हुसैन। यहाँ सब वफादार के मानने वाले बैठे हैं ना, गाजी अब्बास के मातमदारों, बहुत ज्यादा मसाइल पढ़ने की जरूरत नहीं है, एहसास शर्त है। अभी ताबूत आएगा, ताबूत के हमरा अलम मुबारक भी आएगा, ताबूत के हमरा अलम मुबारक भी आएगा। आज जितना रोना होगा रो लीजिएगा, ये सोचकर उसका ताबूत आ रहा है जिसने वसीयत की थी मैं मर जाऊं तो मेरा लाशा खैमे में न ले जाना। ऐसा सुनाऊं आपको, अब्बास ने वसीयत की थी, मेरा लाशा अब्बास की वसीयत, जनाब अब्बास कहते मैं मर जाऊं तो मेरे लाशे को खैमे में न ले जाना। आका किसी ने यह वसीयत नहीं की, आप क्यों ये वसीयत कर रहे? अब्बास आवाज देके मैं इसलिए वसीयत कर रहा हूं, मैं जब खैमे से चल रहा था तो मैंने बाली सकीना से वादा किया था मैं पानी लेने जा रहा हूं, पानी लेकर आऊंगा तो तुम्हारी प्यास बुझ जाएगी। एक इल्लत तो ये बयान की जाती है, मगर मैं इससे हटकर दूसरी इल्लत आपके हवाले कर रहा हूं। अब्बास से जवान भतीजे को अपने करीब बुलाया और बुलाने के बाद कहा मेरे लाल सुनो, जालिमों का ये दस्तूर है कि जब वो किसी को बहुत ज्यादा जलील करना चाहते हैं तो शहीद करने के बाद उसकी लाशों पे घोड़े दौड़ाते हैं। मैं मर जाऊं तो मेरी वसीयत है मेरे मरने के बाद जब मेरा आका हुसैन रुखसत हो जाए और मलाइन लाशे हुसैन पर घोड़े दौड़ाने की तैयारी करे तो मेरी लाश को लाके सामने रखकर कहना चचा ने वसीयत की थी हमारी लाश पे घोड़े दौड़ाना। मरते मरते ये वफादारी का सबूत पेश किया गाजी अब्बास ने। अब अब्बास के ताबूत के साथ साथ एक अलम, ये अलम क्यों आ रहा है? ये अलम उसी गाजी की निशानी है, उसी वफादार की निशानी है जो अलम लेकर जा रहा था। तो एक मरतबा आका हुसैन ने कहा अलम झुकाओ, अलम झुका, उस पर कुछ लिखा हुआ था उसे काट दिया, नीचे कुछ और तहरीर कर दिया। ज़ैनब ने कहा फिजा
میرے ماجائے کو جلد بلاؤ۔ حسین قریب آئے، پوچھا بھیا یہ علم پہ کیا لکھا تھا جو آپ نے کاٹ دیا؟ نیچے کیا تحریر کیا؟ آقا آواز دیتے ہیں، بہن تم تو جانتی ہو نا یہ رسول اللہ کا علم ہے، اس پر لکھا ہوا تھا نصر من اللہ وفتح قریب۔ میں نے اسے کاٹ کر نیچے لکھ دیا انا للہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اتنا سننا تھا، زینب سمجھ گئی اب میرا غازی جا رہا ہے، میرا شیر جیسا بھائی جا رہا ہے، میرا وفادار جا رہا ہے، اب واپس پلٹ کر نہیں آئے گا۔ ارباب اعضاء عباس سے علم لیا، خیمے کے سے نکلے، فرات کے قریب گئے، مشق کو دریا میں بھگویا، مشق کو لبریز کیا، لے کر آگے بڑھے۔ اب تاریخ کہتی ہے کہ عباس نے ایک ہاتھ سے مشکیزہ سنبھالا، ایک ہاتھ سے علم کو سنبھالا، مگر رونے والوں جب چاروں طرف سے حملہ ہوا میں سمیٹ رہا ہوں اور اب شبیہ برآمد ہو جائے گی۔ روایت کہتی ہے کہ چاروں طرف سے حملہ ہوا، ایک تیر آیا، ایک شقی نے آگے بڑھ کر ایسا وار کیا کہ عباس کا بایاں بازو الگ ہو گیا۔ عباس نے مشق کو ٹانکوں میں سنبھالا، علم کو داہنے ہاتھ میں لیا، ایک شقی نے پڑھ کر کے داہنے بازو پہ وار کیا، علم نہ سنبھل سکا، علم زمین پہ آیا۔ اب جو علم دار تھا اس نے اپنی آنکھوں کے سامنے جب علم کو زمین پہ آتا دیکھا ہوگا تو اس پر کیا گزری ہوگی، مگر وفاداری کا ثبوت پیش کیا، مشکیزے کو دانتے میں سنبھالے رہا، مگر اچانک ایک تیر آیا، مشکیزے پر لگا، پانی بہا تو عباس نے رخ موڑ لیا۔ ارے جب پانی نہ لے جا سکا تو میں خیمے میں جا کے کیا کروں گا؟ وہ صاحب دوڑے ہوئے فرات کے پاس آئے، ہاتھوں میں علم اٹھایا اور لے کر خیمے کی طرف آئے۔ بیویوں علمدار نہیں آیا، علم آ گیا، علم آ گیا۔ نبی سکینہ نے دوڑ کر آواز دی، اے بابا میرے چچا کو بلا لیجئے، بابا میرے چچا کو بلا لیجئے بابا، اب مجھے پیاری کی تمنا نہیں ہے، اب مجھے پانی کی آرزو نہیں ہے۔ جزاکم اللہ خیر جزا۔ بس اب اس کے بعد وہ شہید کہ جو تمام شہیدوں کے سر کا تاج ہے، کون؟ جب کوئی نہ بچا، مقتل میں فرزند زہرا اکیلا رہ گیا، سب شہید ہو چکے، تو ایک مرتبہ مقتل کو حسین نے آواز دی، حل من ناصر ینصرنا۔ یہ جو اتنا بڑا مجمع آنسو بہا رہا ہے، یہ حسین کی اسی صدائے حل من کی پاس گشت ہے۔ مولا ہم مقتل میں ہوتے تو وہاں آ کر نصرت کرتے، مولا وہاں نہ آ سکے تو یہاں آپ کے جلوس میں آنسوؤں کا نذرانہ آپ کے خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ جزاکم اللہ۔ شیر خار کربلا علی اصغر، آپ مصائب سن چکے ہیں، مجھے تفصیل نہیں عرض کرنی ہے، بس ایک جملہ، اصغر کربلا کا وہ ایک لوتا شہید ہے جو 2 بار شہید ہوا۔ بس آپ کا کلیجہ پھٹ جائے گا۔ اس روایت کا استقبال کریں اور میں مسائل مکمل کر دوں اور شفیع کے ہمارے علی اصغر آ جائے گی۔ سنیے، ایک لوتا شہید ہے جو 2 بار شہید ہوا۔ پہلی بار علی اصغر اس وقت شہید ہوا جب حسین مقتل میں اپنے شیرخوار کو اپنے ہاتھوں پر لے کر سوال آپ کر رہے تھے۔ جب پانی نہ ملا تو حسین نے گرم زمین پر اس بچے کو لٹایا جس کی زبان سوکھ چکی تھی، جس کے ہونٹوں پہ پپڑیاں جمی ہوئی تھی، جس کے بدن میں حرارت بھی باقی نہ رہ پائی تھی، اسے زمین گرم پہ لٹا دیا۔ لٹانے کے بعد ایک مرتبہ فضا میں آواز گونجی، آئینہ آئینہ ہرملا افتاد کلام الحسین، کہاں ہے ہرملا؟ حسین کے کلام کو قطع کر دے۔ 3 پھل کا تیر آیا، علی اصغر کے نازک گلے پر لگا۔ اب جس عزادار کے دل میں ششماہ علی اصغر کی جتنی محبت ہے اسے سمیٹے اور روایت کا فکرے کا استقبال کر لے۔ راوی کہتا ہے اس 6 مہینے کے بچے پر ظلم کی انتہا دیکھیے، 6 مہینے کے ننھے بچے کے گلے پر
جو تیر مارا گیا تھا وہ تیر اتنا وزنی تھا کہ اگر لوہے کی دیوار پہ مارا جاتا تو دیوار چھلنی ہو جاتی. اس تیر کو ششماہ علی اصغر کے گلے پہ مارا گیا. بچہ باپ کے ہاتھوں میں منقلب ہو گیا. ایک بار حسین شہید ہو گیا. اب حسین نے اپنے ننھے ہاتھوں سے شیر خار کربلا کی لاش کو یہ سوچ کر دفنا دیا کہ ہمیں پتا ہے کہ دفن کے بعد شہادت کے بعد شہیدوں کے سروں کو کاٹا جائے گا. حسین بہت کمسن ہے. حسین نے علی اصغر کو زمین کربلا میں چھپا دیا. مگر جب شہیدوں کے سروں کا شمار ہوا 71 سر نظر آئے تو ایک آواز گونجی. 72واں سر کس کا تھا؟ آواز ہی ارے وہ 6 مہینے کا غلام جسے حسین لے کر آئے تھے اس کا سر نظر نہیں آتا. تو حکم دیا گیا ملائن نیزہ لے کر ان زمینوں کی طرف گئے جو زمینیں نرم تھی. نیزہ چبھاتے جاتے تھے. ایک مرتبہ پشت خیمہ پر ایک زمین پر ایسا نیزہ مارا کہ جسم سے باہر آیا. حضرت کی لاش سے سر کو کاٹا گیا. رباب یہ منظر دیکھتی رہی, فریاد کرتی رہی, او ظالموں میرا بچہ بھوکا